ऑलमोस्ट जैसे कुआं होता है उस तरह की तो फायरिंग ट्यूब्स बनाई हुई हैं। इनके जो अमेरिका पहले भी क्लेम करता था, जून 2025 में भी और अभी भी क्लेम कर रहा है कि हमने रॉकेट और मिसाइल लॉन्चर जो सब तबाह किए, वो नहीं हो रहे। वो इसलिए नहीं हो रहे कि इन्होंने 4-4, 500-500 फुट नीचे ले गए थे। वहां से ये फायर बैक करते हैं, सब वापस चले जाते हैं, तो अमेरिका कितनी बमबारी करेगा? पाकिस्तान से ऑलमोस्ट दुगना रकबा है, इजराइल से 75 गुना बड़ा ये मुल्क है। तो आप ये नहीं कर सकते कि हर इंच को आप नॉकआउट कर दें, हर जगह डेजी कटर और बॉम्ब बस्टर मार दें और B-52 500 की तादाद में लाएं, ऐसा नहीं होता। तो आई थिंक सर्वाइवेबिलिटी ईरान की मेन फैक्टर रही है, जिसकी वजह से वो कामयाबी से लड़े हैं। और अभी भी मेरा ख्याल है अमेरिका जो डिस्ट्रक्शन करे वो पॉसिबिलिटी है कि इनकी विल टू को कॉम्प्रोमाइज करे, लेकिन अभी सस्टेनेबिलिटी IRGC के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा ख्याल अभी उनमें स्टेमिना है। अच्छा सर, एक बात जिससे अब ये फरमाइएगा, ये जो अब जारी बात है पाकिस्तान होस्ट कर रहा है, कोई ऑब्वियसली सर्टेनिटी है, तो हम इस्लामाबाद में पब्लिक हॉलीडे अनाउंस हो गया 9 और 10 तारीख को। इट्स लाइकलीहुड ये है कि अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट आएंगे, ईरान के जो डिग्निटरीज हैं वो आएंगे। यहाँ क्या अगर हम जो अब तक हो पाया उसको शेप अप करना है, पार्लेज होंगे, लंबे होंगे, या एक फाइनलिटी दी जाएगी एक एग्रीमेंट को आपके नजदीक? देखिए मुनीब साहब, बहुत चैलेंजिंग होगा। देखिए हमारी पोजीशन नो डाउट बड़ी क्रेडिबल है, हम अभी तक बहुत एतमाद हासिल कर पाए हैं। मिलिट्री क़यादत को, पॉलिटिकल क़यादत को बहुत ज़्यादा क्रेडिट जाता है कि ऑलमोस्ट 40 दिन तक अनथक कोशिश की, जो सगार साहब भी कह रहे थे, बहुत क्रेडिट जाता है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन मसला ये है कि एक तरफ सुपर पावर बैक्ड बाय इजराइल है, एक तरफ ईरान है जो ऑब्वियसली जिसने एक नई, जिसको मैंने कहा कि न्यू फाउंड रियलिटीज उसको मिली है, स्टेट ऑफ हॉर्मोज का भी और रीजनलाइज करने का भी, तो उसकी नेगोशिएशन पावर भी बहुत है इस वक्त एज कंपेयर टू 40 दिन पहले की। ईरान की मैं बात कर रहा हूँ, और अमेरिका के लिए तो एनीवे ना भी हो तो वो सुपर पावर है। तो आई थिंक कॉन्फ्लिक्टिंग जो डायमेंशन है, जो वॉर ऑब्जेक्टिव है, विक्ट्री की जो पिक्चर है, दोनों मुल्कों की बहुत डिफरेंट होगी। आई थिंक पाकिस्तान के लिए बहुत चैलेंजिंग होगा, लेकिन एक हमें एडवांटेज है जो पॉजिटिव, मैं एक फिर होप देना चाहता हूं कि अमेरिका भी एग्जॉस्ट हो चुका है। अमेरिका ने देख लिया कि पूरी कोशिश के बावजूद उसकी जो नेवी है वो डाइल्यूट हो गई है, क्योंकि जब फोर्स वर्सेस या टास्क वर्सेस ट्रुप्स की एक रेशो होती है वो नहीं मुहैया कर सके अमेरिकन प्रेसिडेंट। टास्क वर्सेस ट्रुप सिर्फ नेवी के लिए नहीं होती है, एयरफोर्स के लिए नहीं होती। टास्क का मतलब ये रिसोर्सेज और आप जो अपना टारगेट है, और ट्रुप्स का मतलब है रिसोर्सेज जो अमेरिका ने दे। 11 एयरक्राफ्ट कैरियर के बावजूद सिर्फ 2 लाए हैं और दोनों पुल बैक कर लिए गए। तो अमेरिका खुद डाइल्यूटेड है, उसको पता है कि वॉर ऑब्जेक्टिव नहीं हो पा रहे, वो भी समथिंग लाइक लुक लाइक अ विक्ट्री की तलाश में है। और जाहिर है ईरान की भी बड़ी लिमिटेशन आ चुकी है कि इंफ्रास्ट्रक्चर और सिविक फैसिलिटीज ना होने के बराबर है। तो आई थिंक दोनों को एक फेस सेविंग चाहिए। पाकिस्तान अच्छा प्लेटफॉर्म दे सकता है कि दोनों को कहे कि वाकई आपने भी बहुत अच्छा किया और आप तो हैं ही सुपर पावर। आई थिंक इस तरह का कोई फॉर्मूला। चिश्ती साहब, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ कि क्या आप इस बात को कोई अहमियत देते हैं कि 2 पायलट्स में एक पायलट के बारे में क्लेम किया गया कि वो चला गया, ले गए अमेरिकन वहाँ से, दूसरे पायलट के बारे में अमेरिका की हलीफ इजराइल का कहना है कि वो नहीं ले जा सके? आपकी इंफॉर्मेशन क्या है? ठीक। इफ्तिखार साहब, ट्रेडिशनली अमेरिकन क्योंकि रिसोर्सेज बेइंतहा है उनके पास, वो अपने पायलट या क्रू को पीछे छोड़ने नहीं चाहते, वो हर प्राइस देते हैं। और ये सिर्फ ईरान के खिलाफ नहीं हुआ, 1995 में बोस्निया में ये हुआ था, जिस पर हॉलीवुड की फिल्म बनी थी। वो सिनेमैटिक एलिमेंट या एग्जैजरेशन को निकाल भी दें तो हकीकत ये थी कि 2 F-16 में से एक F-16 1995 में बोस्निया में एक गिरा लिया गया था। वो जाहिर है बिहाइंड एनिमी लाइंस गिरा था, टुवर्ड्स एनिमी साइड गिरा था, और 6 दिन तक उस पायलट ने, कर्नल ने सर्वाइव किया था। अमेरिकन ने अटमोस्ट कोशिश की थी और बाद में कामयाब हो गए थे उसको रेस्क्यू करने पे। इसी पे वो फिल्म बनी थी। नंबर 1 पॉइंट। नंबर 2, मैं आपको एक हिस्ट्री से एक छोटा सा एक और वाकया, क्योंकि मैंने उस पर खुद एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है, उसका नाम ही पार्डो पुश है। एक पायलट का नाम पार्डो था, वियतनाम की जंग में उसके नंबर 2 का जहाज डैमेज हुआ, इंजन खराब हो गए, बंद हो गए। तो आप विजुलाइज नहीं कर सकते कि एक लीडर अपने जहाज से अपनी चोंच को उसकी टेल के अंदर घुसा के उसको पुश आउट करके तकरीबन 150 किलोमीटर तक वियतनामी इलाके से क्लियर करके ले गया था, ताकि वो इजेक्ट करे तो फ्रेंडली एरिया में गिरे। ये अनयूजुअल है, जैसे हम गाड़ियों को धक्का देते हैं, उससे फाइटर जहाज ने दूसरे जहाज को धक्का दिया था। ये एक हिस्ट्री का नोन है और उसका नाम ही पार्डो पुश रखा गया था। देन ही पायलट इजेक्टेड और फिर रेस्क्यू कर लिया गया था। वो लंबी कहानी हो जाएगी। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सेंसिटिविटी है अमेरिका की, नंबर 1। और आखिरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर वो कर्नल ईरानियों के हाथ चढ़ जाता तो इन C-130 या जो 300 से लेकर $400 मिलियन का नुकसान हुआ है इस ऑपरेशन में, उससे कहीं ज्यादा ह्यूमिलेशन होती जो शायद मैयर ना की जा सकती। और अमेरिका की वॉर फाइटिंग जो विल है लोगों की,
وہ آلموسٹ کرپل ہو جانی تھی اور امریکہ کو شاید بہت کمپرومائز کے ساتھ نکلنا پڑنا، اس لیے انہوں نے اس کو ریسکیو کیا۔ اچھا ٹورڈز دی اینڈ افتخار صاحب، اس کا ایک یہ جتنا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کا ایک پولیٹیکل امپیکٹ بھی ہوتا ہے پاکستان کے اندر، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ نیچرلی گورنمنٹ کے نے بہت سی باؤنڈریز پہلے بھی حاصل کی ہیں، اور جو مجھے حیرت ہوئی کہ میں آج تحریک انصاف کا جو کوئی اعلامیہ ہے، کوئی اس میں پاکستان کی تعریف یا خیر مقدم نہیں دیکھ رہا۔ میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کا جو اعلامیہ ہے صرف وہ جنگ بندی کی خوشامد کو کہہ رہے ہیں، بڑا خوش آئند ہے، پاکستان کی تعریف نہیں کر رہے، حکومت کی نہیں کر رہے، یہ کیا وجہ ہے؟ پاکستان ایک حقیقت ہے جس کو وہ ماننے کو نہ تیار تھے نہ تیار ہوں گے، یہ ان کی بدقسمتی ہے اور ہماری بھی بدقسمتی ہے۔ لیکن ایک بات کی ہمیں سب کو فخر ہونا چاہیے کہ ہم نے وہ رول پلے کیا ہے جو ناممکن نظر آ رہا تھا۔ یہ 2 کامیابیاں ہیں پچھلے مئی سے لے کے اور آج تک، ہندوستان کو ڈیفیٹ کرنا، اس کو شکست دینا، اور اتنے بڑے انٹرنیشنل جھگڑے کے اندر ثالثی کا کردار ادا کرنا جس کو قبول کیا گیا۔ تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ افسوس ہے مجھے ان دوستوں کے اوپر جو اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں، ان کو تسلیم کرنا چاہیے، یہ ان کی بھی کامیابی ہے۔ دے آر آلسو پاکستانیز، یا تو وہ کہتے ہیں کہ ان کا پاکستان سے یا پاکستانی ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کامیابی اگر ہوگی تو ہم سب کی ہوگی، اور اگر ناکامی ہوتی ہے تو ہم سب کی ہوتی ہے۔ یہ بڑا ہی افسوسناک رویہ ہے ان کا۔ اچھا ٹورڈز دی اینڈ صاحب سر، جسٹ میں چاہوں گا بریفلی آپ بتا دیں کہ جو ہماری ڈپلومیسی کے لیول یا جو ایفرٹس تھیں فیلڈ مارشل کے پارٹ پر، پرائم منسٹر کے پارٹ پہ، فارن منسٹر کے پارٹ پہ، دنیا ریکگنائز کر رہی ہے اسے، یہ کچھ چھوٹی چیز تو نہیں ہے اگر کچھ لوگ ابہام کا شکار ہے پاکستان کے اندر اپنے کسی ذاتی یا سیاسی مفاد کو۔ I don't want you to talk about politics, but I'm just saying کہ as a soldier yourself at least اس چیز کو تو ہمیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے جو کامیابی پاکستان کی ہے۔ دیکھیے منیب صاحب، یہ تو میرا خیال ہے پارٹی سے بالاتر ہے جو اچیومنٹ ہے، اس میں تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے، ایز اے فارمر ایئر فورس آفیسر ہونے کے ناطے مجھے یہ پرائیڈ ہے کہ ہم ریلیونٹ ہو گئے، اور خاص طور میں انڈیا کے تناظر سے کنیکٹ کرنا چاہوں گا کہ 2025 مئی میں بھی تو ہندوستان کی یہی کوشش تھی کہ ہم آلموسٹ ارریلیونٹ ہیں اور اس کو ہمیں لیسٹ ریلیونٹ کر دیا جائے یا بالکل ڈم کر دیا جائے، دنیا کے نقشے میں ہمیں کوئی کریڈیبل سمجھے۔ ہم ارریلیونٹ ہوتے ہوتے ریلیونٹ ہو گئے، نہ صرف اپنے لیے ہو گئے بلکہ اس وقت 2025 میں ایک ریجنل سٹیبلائزر اور ایک کی پلیئر کے طور پر آئے کہ دنیا کو ریلائز ہوا کہ پاکستان کو انگیج کیے بغیر تو اس خطے میں امن ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم ایک نیوکلیر پاور ہیں اور ڈکلیئرڈ ہیں، ہم کچھ مشکوک کام تو نہیں کر رہے ہیں۔ تو آئی تھنک ہماری ریلیونس وہاں سے سٹارٹ ہوئی تھی، اور ایک سال کے اندر آپ نے ٹھیک کہا کہ پاکستان نے ڈپلومیسی پہ بہت زیادہ نام پیدا کیا ہے، اور میں میز پر، میں نے تو پہلے بھی کہا کہ ایسے ڈائیورجنٹ خیالات میں جس پہ ایک طرف سپر پاور ہو، اسرائیل ہو، ایک میز پر بٹھا دینا ہی کامیاب۔ اور میں نے 3 ہفتے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر پاکستان کا یہ نام آ جاتا ہے کہ پاکستان بٹھا لے، بے شک مذاکرات خدا نخواستہ ناکام ہو جائے، تب بھی ہمیں ایک ویلیو ایڈ ہو جائے گی ہمارے اسٹیچر میں ڈپلومیٹکلی، تو وی شوڈ بی پراؤڈ آف اٹ۔